दुश्मन को मन चाही सजा देने का जलाली तावीज़। दुश्मन को चारपाई पर गिरा देने वाला अमल। दुश्मन दर दर की ठोकरें खाता फिरेगा। एक ऐसा अमल जिससे आप दुश्मन के घर के तमाम अफराद को अजियत में मुब्तला कर सकते हैं। दुश्मन को जलील करने के लिए और उससे बदला लेने के लिए जलाली अमल। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों मैं हूं आमिर शाकर अली शाकर। तो दोस्तों आज जो मैं आपके लिए एक नक्श लेकर हाजिर हुआ हूं, ये एक ऐसा नक्श है जिसकी बदौलत हंसते बसते घर को एक पल में उजाड़ा जा सकता है। वहां के रहने वाले रैशी अफराद को नई नई तकलीफों में मुब्तला किया जा सकता है। इनका सुख चैन छीना जा सकता है, इनमें बीमारी डाली जा सकती है और किसी हामला खातून का हमल गिराया जा सकता है। और इसी नक्श से ऐसा भी हो सकता है कि कोई औरत हमल कायम करने के काबिल ही ना रहे और ना ही इसके यहाँ पैदाइश हो। ये नहायत ज़बरदस्त किस्म का जलाली नक्श है, लेकिन खुदारा अल्लाह के अजाब से डरें और नजायज़ किसी को तकलीफ मत दे, क्योंकि हो सकता है आप किसी के लिए कुआं खोदे और खुद इसमें जा पड़े। ये नक्श अपना आप दिखाए बगैर बिल्कुल नहीं रहता और इसको आप जायज़ जगह इस्तेमाल करें, वरना इसके ज़रिए से होने वाले नुकसानात का ज़िम्मेदार और सज़ावार वही शख्स होगा जो इस नक्श को बताए गए तरीके के मुताबिक इस्तेमाल करेगा, और मैं इस अजाब से बरीउल ज़िम्मा होऊंगा। तो इस नक्श को बनाना कैसे है, यही वो अहम मसला है, यही वो अहम बात है। आपने बिल्कुल इसी तरीके से, जिस तरह मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल इसी तरीके से आपने तैयार करना है। तो इसको आपने तैयार कैसे करना है वो आप गौर से सुन लीजिएगा। इसको आपने चांद की 27वीं तारीख को इस नक्श को ठीक रात 12 बजे, जब चांद की 26 तारीख गुजर जाए और रात आ जाए तो वो 27वीं रात होगी। तो उस रात आपने ठीक 12 बजे एक अदद काली मोमबत्ती जलाकर इसकी रोशनी में आपने अलहदा जगह इस तरह लिखे कि कोई दूसरी रोशनी नजर ना आए। बिल्कुल आपका जो कमरा है वो बंद हो, कहीं से भी इसमें कोई दूसरी रोशनी की किरण ना आ रही हो। कोई बाहर ट्यूबलाइट वगैरह जल रही हो तो उसकी रोशनी भी अंदर ना आए। आपने अपने कमरे के सब सुराखों को बंद कर देना है ताकि कोई रोशनी अंदर ना आए। और फिर आपने सफेद कपड़े पर काली स्याही से ये नक्श लिखना है और इसके इर्द गिर्द अपना जो भी कोई मकसद हो इसको लिखकर एक अदद से के कांटे के इर्द गिर्द इसको लपेट देना है। आप लोगों को पता ही होगा कि वो कांटेदार एक जानवर होता है। लपेट कर आपने एक शीशे की छोटी सी बोतल लेनी है और उसके अंदर आपने थोड़ी सी हींग डाल देनी है। हींग जो है वो पंसारी से आपको बआसानी मिल जाएगी, कोई ज्यादा महंगी चीज नहीं है। हींग डालकर आपने दुश्मन के घर में इस सारे अमल को दफन करना है। अगर दफन करने में दिक्कत हो तो इस शीशी को दुश्मन के पहने हुए कपड़े से बांध कर उजड़े हुए दरख्त पर लटका दे। अगर ये भी मुश्किल हो तो इस नक्श को दुश्मन की तस्वीर के गिर्द लपेट कर
دریا یا نہر کے کنارے ایسی جگہ دفن کریں جہاں پانی اس کے اوپر سے گزرے۔ 3 دنوں کے اندر اندر اس عمل کا اثر شروع ہو جائے گا اور اس کے ذریعے سے جو کچھ بھی ہوگا وہ ایسے ہوگا جو اس نقش کی تیاری میں اس کے ارد گرد لکھا ہوگا۔ اس نقش کی آزمائش کسی پھلدار درخت پر لٹکا کر کی جا سکتی ہے۔ اگر کوئی میرا بھائی یہ چاہتا ہے کہ یہ کام نہیں کرتا، یہ سب ایسے ہی بتاتے ہیں، تو وہ اس جلالی نقش کو بنا کر کسی بھی پھلدار درخت پر لٹکا کر اس کی آزمائش کر سکتا ہے، جس سے وہ دنوں میں اجڑ جائے گا۔ عمل کی بدولت کسی عورت کا بے وقت شرمگاہ سے خون بھی چھڑایا جا سکتا ہے۔ یہ بہت ہی جلالی قسم کا نقش ہے، تو نقش میں ہمیشہ کی طرح آگے چل کر آپ کو دکھاؤں گا، لیکن خدا کے لیے آپ سے میں نے صرف اور صرف یہی گزارش کرنی ہے کہ اس عمل کو آپ نے ناجائز نہیں کرنا۔ اگر آپ کو شوق ہے کہ یہ نقش کام کرتا ہے یا نہیں کرتا، تو اس کے لیے میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا ہے کہ آپ یہ نقش بالکل اسی طرح تیار کر لیں جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے، اور اس کو کسی پھلدار درخت کے ساتھ باندھ کر آپ اس کی آزمائش کر سکتے ہیں، اور وہ جو درخت ہوگا وہ چند دنوں میں اجڑ جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ تو خدا کے لیے اگر کسی نے یہ عمل کرنا ہے تو وہ یہ چھوٹے موٹے دشمنوں کے لیے نہ کرے، ان لوگوں کے لیے کرے جنہوں نے آپ کو بہت زیادہ دکھ دیا ہے، تکلیف دی ہے، اور وہ آپ کو کوئی بھی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے تکلیف دینے کا، اور آپ دشمن کے ستائے ہوئے ہیں اور دشمن نے آپ کو تنگ کیا ہوا ہے، تو پھر آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ تو نقش یہ ہے جو میں آپ کو سکرین پر دکھا رہا ہوں، آپ نے بالکل اس کو اسی طرح بنانا ہے۔ طریقہ میں نے آپ کو سارا بتا دیا ہے، اگر آپ بالکل اسی طرح بنائیں گے، اسی طرح عمل کریں گے، تو آپ اپنے مقصد میں 100% نہیں 1000% کامیاب ہوں گے۔ تو دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نہ کرے کہ آپ کا کوئی دشمن ہو، کوئی اور دوست ایسا ہو جس کو دشمن نے تنگ کیا ہوا ہو، اور وہ یہ عمل کر کے اپنے دشمن کو سزا دے سکے اور اپنے دشمن سے بچ سکے، تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو، جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حامی و ناصر۔